क्या औरतों पर तरावी पढ़ना लाजिम है? दो दो करके या चार चार करके रकत पढ़ सकते हैं? क्या तरावी की कज़ा होगी? इस्लामी बहनें इस बयान को ज़रूर सुने। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानी व्लॉग। अल्लाह वालो, तरावी की नमाज इस्लाम में एक अहम इबादत है जो सिर्फ रमज़ानुल मुबारक के महीने में अदा की जाती है। इस इबादत का ताल्लुक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से है, लेकिन इसकी फ़र्जियत के मसले पर उल्मा के दरमियान इख्तलाफ पाया जाता है। आइए इस मसले को तफसील से समझने की कोशिश करते हैं। तरावी की इबादत का आगाज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद मरतबा अपने सहाबा इकराम के साथ ये नमाज बाद जमात अदा की, लेकिन फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे छोड़ दिया, इस खौफ से कि कहीं ये नमाज उम्मत पर फ़र्ज ना कर दी जाए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में जब लोग अलग अलग ग्रोहों में तरावी की नमाज अदा कर रहे थे तो आपने सबको एक ही जमात में इकट्ठा कर दिया और हज़रत अबी बिन काब को इमाम मुकर्रर फरमाया। तब से लेकर आज तक ये तरीका राइज है। तरावी की नमाज को उलमा इस्लाम ने सुन्नत मौक़दा करार दिया है। सुन्नत मौक़दा वो इबादत होती है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदगी से अदा की हो और उम्मत को भी उसकी ताकीद की हो। तरावी सिर्फ एक इबादत ही नहीं बल्कि कुरान पाक को सुनने और समझने का भी ज़रिया है। रमज़ान मुबारक के महीने में कुरान का नज़ूल हुआ और तरावी में कुरान करीम की तलावत सुनने का शर्फ हासिल होता है। तरावी की रकात में भी इख्तलाफ पाया जाता है। अक्सर मुसलमान 20 रकात अदा करते हैं जो हज़रत उमर के ज़माने से हैं, ताहम कुछ लोग 8 रकात भी अदा करते हैं जो एक मुस्नद रिवायत से साबित है। औरतों के लिए भी तरावी की नमाज अदा करना सुन्नत मौक़दा है। वो चाहें तो घर में अदा कर सकती हैं। अगर मस्जिद में पर्दे और एहतियात का मुनासिब इंतज़ाम हो तो वहाँ जाकर भी ये नमाज अदा कर सकती हैं। तरावी को बाजमात के साथ अदा करना अफजल है, लेकिन अगर कोई शख्स अकेले भी इसे अदा करे तो नमाज तरावी हो जाती है। जमात के साथ अदा करने का अजर सवाब बेहद ज़्यादा है। तरावी की नमाज इशा के बाद और फजर से पहले तक किसी भी वक्त अदा की जा सकती है, यानी कि पूरी रात आप इशा तरावी पढ़ सकते हैं किसी भी टाइम, सुबह तहज्जुद तक। लेकिन इशा की नमाज के बाद फ़ौरन अदा करना आम रिवाज बना हुआ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स ईमान और इखलास के साथ रमज़ान की रातों में नमाज तरावी अदा करे उसके पिछले तमाम के तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। अल्लाह वाला, ये मुस्लिम बुखारी की हदीस में आपको सुना रही हूँ। तरावी की नमाज फ़र्ज नहीं है बल्कि सुन्नत मौक़दा है। इसको अदा करना बड़ा ही अजर सवाब है और रमज़ान के महीने की बरकत और रहमत को समेटने का बेहतरीन ज़रिया है। इसलिए हमें चाहिए कि इस इबादत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं और पूरी तवज्जो और खलूस के साथ कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत के साथ तरावी की नमाज को अदा करें। तो मेरी बहन किसी ने सवाल पूछा है कि क्या औरतें बैठकर नमाज तरावी पढ़ सकती हैं? तो ये बड़ा अच्छा सवाल है। बहुत सारी मेरी माएँ, मेरी बहनें इस वजह से परेशान हैं कि बैठकर नमाज अगर तो वो बीमार हैं, कोई मसला है, कोई शरई उज़र है तो बैठकर नमाज पढ़ सकती हैं कि नहीं पढ़ सकती। तो जी हाँ मेरी बहनों, मेरी माँओं, मेरी बेटियों, आप बैठकर तरावी की नमाज पढ़ सकती हैं, लेकिन इसके कुछ अहकाम और शराइत हैं। अगर कोई औरत बीमार है, कमज़ोर है, थकन या किसी मजबूरी की वजह से खड़े होकर तरावी नहीं पढ़ सकती तो वो बैठकर नमाज तरावी अदा कर सकती है और इसे सवाब भी मिलेगा। अलबत्ता अगर बग़ैर किसी उज़र के
بیٹھ کر تراوی پڑھی جائے تو نماز تو ہو جائے گی لیکن اس کا پورا ثواب نہیں ملے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کھڑے ہو کر نماز پڑھنا بے حد افضل ہے، لیکن اگر کوئی بیٹھ کر بھی پڑھے تو جائز ہے۔ مسلم بخاری کی یہ حدیث ہے۔ اس لیے اگر صحت مند عورت ہو اور آسانی سے کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتی ہو تو بہتر یہی ہے کہ کھڑے ہو کر تراوی پڑھے، لیکن اگر کسی تکلیف، بیماری یا مجبوری کی صورت میں بیٹھ کر پڑھے گی تو اللہ تعالیٰ اس کی نیت اور اخلاص کے مطابق اسے اجر عطا فرمائیں گے۔ میری بہنوں نے ایک مسئلہ اور بھی پوچھا ہے کہ کیا تراوی کی نماز 2 رکعت کر کے پڑھنی چاہیے یا 4 رکعت کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، اور کتنی عورت پر کتنی تراوی فرض ہے، 8، 10 یا 20 پڑھنی ضروری ہیں؟ تو میری بہنوں، یہ بڑا ہی پیارا سوال ہے۔ تراوی کی نماز کا مسنون اور افضل طریقہ یہی ہے کہ اسے 2 رکعت کر کے پڑھا جائے، یعنی ہر 2 رکعت کے بعد سلام پھیرا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رات کی نماز 2 رکعت ہے۔ بخاری مسلم کی یہ حدیث ہے۔ اس سنت پر عمل کرتے ہوئے تراوی کو بھی 2 رکعت میں پڑھنا زیادہ بہتر اور مستحب ہے۔ صحابہ اکرام اور تابع تابعین بھی زیادہ تر 2 رکعت پر سلام پھیرتے تھے۔ البتہ اگر کوئی 4 رکعت کر کے پڑھ لے تو نماز ہو جائے گی، لیکن یہ مسنون طریقہ نہیں ہے۔ علماء کی رائے میں 2 رکعت میں تراوی پڑھنے میں زیادہ خشوع و خضوع اور سنت کی پیروی ہے۔ اس لیے بہتر اور افضل طریقہ یہی ہے کہ تراوی کی نماز 2 رکعت کر کے پڑھی جائے، لیکن اگر کوئی 4 رکعت کے ساتھ پڑھ لے تو نماز تو ہو جائے گی، البتہ سنت اور زیادہ اجر 2 رکعت کے ساتھ ہے۔ تراوی کی نماز کے حوالے سے ایک اور بات یاد رکھنا ضروری ہے، یہ عبادت صرف تعداد رکعات تک محدود نہیں، بلکہ اس کا اصل مقصد اللہ کی قربت حاصل کرنا ہے، قرآن مجید فرقان حمید کو سننا اور رمضان کی برکتوں سے فیض یاب ہونا ہے۔ اسی لیے تراوی میں خشوع و خضوع، دل جمی اور نیت کی پاکیزگی کا بڑا ہی اہم کردار ہے۔ تراوی کا مطلب ہے آرام کرنا، اس لیے سنت ہے کہ ہر 4 رکعت کے بعد کچھ دیر کا وقفہ لیا جائے۔ اس وقفے میں تسبیح، دعا یا خاموشی سے اللہ کو یاد کرنا پسندیدہ اور افضل عمل ہے۔ اس سے جسم اور دل دونوں کو تازگی ملتی ہے۔ اگر کوئی شخص مسجد میں باجماعت نماز تراوی پڑھے اور مکمل قرآن سنے تو اس کا بڑا ہی اجر و ثواب ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے یہی طریقہ چلا آ رہا ہے کہ رمضان میں تراوی میں قرآن مکمل کیا جاتا ہے۔ عورتوں کے لیے گھر میں تراوی پڑھنا افضل ہے، لیکن اگر مسجد میں مناسب پردے کا انتظام ہو تو وہاں بھی جا سکتی ہیں۔ مردوں کے لیے جماعت کے ساتھ مسجد میں تراوی پڑھنے کی زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے۔ تراوی کی نماز کا وقت عشاء کے بعد شروع ہوتی ہے اور فجر سے پہلے تک کسی بھی وقت پڑھی جا سکتی ہے، لیکن زیادہ تر لوگ عشاء کے بعد فوراً تراوی ادا کرتے ہیں، جو سنت کے قریب اور عام رواج بھی ہے۔ تو اللہ والو، جیسے ہی آپ عشاء کی نماز ادا کریں، 3 وتر سے پہلے آپ 20 رکعت نفل تراوی کے ادا کریں اور پھر آپ وتر پڑھ کے تو نماز مکمل کر لیں۔ تراوی کی نماز کو دل کی سچائی، خلوص اور اللہ کی رضا کے لیے ادا کرنا ضروری ہے۔ اگر ہم محض رسم کے طور پر یہ نماز پڑھیں گے تو شاید ہمیں اس کا وہ روحانی فائدہ نہ ملے جو اللہ نے اس کی عبادت میں رکھا ہے۔ اگر آپ تراوی کی نماز نہیں پڑھتے تو اللہ والو، آج سے تراوی کی نماز پابندی کے ساتھ شروع کریں۔ بے شک یہ سنت موقدہ ہے، لیکن اس کی فضیلت اور اجر و ثواب بے حد زیادہ ہے۔ رمضان المبارک کی فضیلت تو آپ سب جانتے ہیں، تو رمضان المبارک کے حوالے سے تراوی کی فضیلت بھی آپ جان لیں کہ جتنا ثواب آپ کو رمضان المبارک میں عبادات کا ہے، اس سے کہیں زیادہ آپ کو تراوی کا ثواب ملے گا انشاءاللہ تعالی العزیز۔